औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नन फिजियोलॉजी लेक्चर नंबर 8 द कन्नाइंदा हीमोस्टेसिस च दा आगामुला स्टार्ट को चे हीमोस्टेसिस सतवाई और संगा द दे स्टेप्स दी रुम्बने बमुंग द हीमोस्टेसिस डिफिनीशन को तारफ बयो को सतवाई स्टपेज ऑफ ब्लीडिंग तवाई अरेस्ट और स्टपेज ऑफ ब्लीडिंग तवाई हीमोस्टेसिस अरेस्ट या स्टपेज ऑफ ब्लीडिंग तवाई द ब्लड चिकुम ब्लीडिंग कीगी बहना आगे स्टप कवने तमुन सवायु हीमोस्टेसिस वायु स्टेजेस ऑफ हीमोस्टेसिस द्रे स्टेज दी यो वेजो कंस्ट्रक्शन दे सेकंड वन प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन दे थर्ड चेदे कगुलेशन ऑफ ब्लड दे रुम्बने चिकुम वेजो कंस्ट्रक्शन दे immediately after injury na pas injury na fauran बाद daga blood vessel चिकिम rupture शवी वी नो daga blood vessel चिदे दा कंस्ट्रक्ट शी सकुड़ाव शी राटिंग शी और डिक्रीज की लॉस ऑफ ब्लड फ्रॉम डैमेज पोर्शन द किमजो के चे रप्चर शवा दा ब्लड वेसल दीजुना लॉस ऑफ ब्लड चिदा आगा कम की स्मॉल आर्टरी आम तौर पर चिकुम स्मॉल आर्टरीज भी आगा कंस्ट्रक्शन विजो कंस्ट्रक्शन चिदा द यो प्योरली लोकल पेनामिना दो हल तक के ब्लड वेसल्स चिदा चिकला रप्चर शी नो एंडोथेलियम चिदा आगा डैमेज शी हराब शी और कोलाजिन चिदा द एंडोथेलियम ना लांदे आगा एक्सपोज शी उलिदल शी एंडोथेलियम चिदे दा यो सदे एंडोथेलियम चिदे दा यो थिन मेम्ब्रेन दे ची मौजूद वी इनसाइड ऑफ द हार्ट ऑफ ब्लड वेसल्स मंदे लाइन वी यो थिन मेम्ब्रेन दा उडुंबने स्टेप के चौशी चिकला ब्लड वेसल्स चिदा आगा रप्चर शी नो दल तके दगा रप्चर ब्लड वेसल्स चिदा दा वेजो कंस्ट्रक्शन शो की और फर्दर ब्लड लॉस चिकुम दे आगा डिक्रीज की कामी की और कला चिमुंग दगा रप्चर शी ब्लड वेसल्स नसो शी एंडोथेलियम चिदा आगा मुकम्मल तौर पर सशी डैमेज शी एंड कोलेजिन बीनीथ द एंडोथेलियम एज एक्सपोज्ड दल तक नोर सोशी नो प्लेटलेट्स राशि आगा मेलावशी द कोलेजिन सरा जका चे कोलेजिन दल तक एक्सपोज हुई और पलजान चिदे कोलेजिन प्लेटलेट्स आगा एक्टिवेट की नो दगा एक्टिवेटेड प्लेटलेट्स से दल तक सिक्रेट की सेरोटोनिन और नोरा वेजो कंस्ट्रक्टर सब्सटेंसेस चे आगा फर्दर कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्लड वेसल्स चिदा कास की सेरोटोनिन चिदा आगा सशायदे दा यो केमिकल कंपाउंड दे चे आगा केमिकल सब्सटेंस ते च आगा यो क्लाटिंग के दे रोल दे पस्लीप के हम दे डाइजेशन के हम दे बदल तके पक्लाटिंग के दे एडहेरेंस ऑफ प्लेटलेट्स यानी दगा प्लेटलेट्स और कोलेजिन मेलावेदन चिदी दा सोक ज़्याद की एसेलरेट की 1 विलिब्रॉन फैक्टर जो के यो ग्लाइकोप्रोटीन दे दगा ग्लाइकोप्रोटीन कार सदे दा प्लेटलेट्स और कोलेजिन चिकुम एडहेरेंस मेलावेदन दी आगा चिदी स्पीड अप की एक्सेलरेट की वाले जका चकला दो एक्सेलरेट शी नो ज़्यादा बा एक्टिवेट कीगी और दगा सेरोटोनिन वगैरह दगा वेजो कंस्ट्रक्टर सब्सटेंसेस चिदे दा बज़ियात रिलीज की और आगे द वजनबो वो कम ब्लड लॉस चिदी आगा कमीगी दगा फैक्टर चिकुम दे 1 विलिब्रॉन फैक्टर दा एक्ट कई एज अ पुल यो स्पेसिफिक ग्लाइकोप्रोटीन मौजूद हुई प्लेटलेट के और द कोलेजिन फाइब्रिल पमियांस के सोक एक्ट कई द पुल 1 विलिब्रॉन फैक्टर जो के ग्लाइकोप्रोटीन पखपला बांधी दे सेकंड चुकुम स्टेप फर्स्ट स्टेप के मुंग वेजो कंस्ट्रक्शन यानी कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्लड वेसल्स ओयल पर सेकंड स्टेप के मुंग वायु प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन चिदा संग जुड़ी जी प्लेटलेट्स चकला मेलावशी द कोलेजिन सरा और द रप्चर ब्लड वेसल्स कोलेजिन सरा नो दल तक के सिक्रीट की एडेनोसिन डाइफॉस्फेट और थ्रोम्बोक्सिन A2 एडेनोसिन डाइफॉस्फेट पखपला बांधी केमिकल कंपाउंड दे च आगा जेनरेट कई पैदा कई थ्रोम्बोक्सिन A2 और कार दे एग्रीगेशन ऑफ प्लेटलेट्स और थ्रोम्बोक्सिन पखपला बांधे कार दे प्लेटलेट एक्टिवेशन यानी दल तक प्लेटलेट एक्टिवेट कई दगदवा चिकुम सब्सटेंसेस दी यानी एडेनोसिन डाइफॉस्फेट और थ्रोम्बोक्सिन A2 च आगा प्लेटलेट्स चिदी आगा 100 कर प्लेटलेट्स चिदी सिक्रेट कड़ल
نو د دوی کار دا دی چې مور او مور پلیټلیټس چې دي هغه اکټیویټ کوي، خپله کې اټریکټ کوي. نو څومره پلیټلیټس چې دي هغه اګریګیټ شي په خپله باندې یو لوز ټمپوریری پلیټلیټ پلګ جوړ کی یا ټمپوریری هیموسټیټک پلګ جوړ کی چې هغه which closes the rupture blood vessel and prevent چې هغه نور هم ویزو کنسټرکشن کاس کی او فردر بلډ لاس کی نور هم ډیکریز راولي. پلیټلیټس اګریګیشن چې کوم دی مطلب پلیټلیټس کوم اګریګیټ کیږي د کولاجین سره نو دا څوک سیلیریټ کوي پلیټلیټ اکټیویټینګ فیکټر چې دا هغه اکسلریټ کوي. کګولیشن اف بلډ د تھرډ سټیپ ته په دغه پروسس کې فایبرین وړومبنی سټیپ دا دی چې فایبرینوجن کنورټ شي فایبرین ته. نو دغه فایبرین تھریډز چې کوم دی د اټیچ شي د چا سره د دغه لوز پلیټلیټ پلګ سره د رپچر پارت اف د بلډ ویسل او پریونٹ فردر بلډ لاس او مکمل طور پر دلته سټاپیج راولي فردر بلډ لاس کمپلیټلی. چې کله فردر بلډ لاس کمپلیټلی بند شي نو د دې مقصد څه شو چې هیموسټیسس چې دی هغه مکمل شو. اوس دغه د هیموسټیسس فلو چارټ یعنی هیموسټیسس چې دی دا څنګه کیږي. کله چې وړومبنی بلډ ویسل چې کم دی هغه انجری شي او زمونږ چې کوم انډوتیلیم وي هغه ډیمیج شي نو لازمی خبره ده چې دلته کې کولاجین چې کم دی هغه ایکسپوز شي او 1 ویلی بران فیکټر جو کې گلایکوپروټین دی نو هغه دلته اکټ په وکي او دغه پلیټلیټس چې دی د کولاجین سره دا اکټه کی او بیا چې کله دوی اکټه شي پلیټلیټس او کولاجین اکټه شي نو دلته کې پلیټلیټس چې دی هغه اکټیویټ شي. نو ډومبنی سټیج کې چې کله دا اکټیویټ شي نو فرست سټیپ چې دی هغه سیکریشن اف سیروټونین. نو دلته کې سیکریټ کی سیروټونین چې هغه ته هغه ویزو کنسټرکشن کاس کی. سیکنډ چې کوم سټیج دی هغه سیکریټ کی ADP یعنی ایډیوزین ډای فاسفیټ او ترومبوکسین A2 او دلته کې پلیټلیټ اکټیویټینګ فیکټر اکټ پیو کی نو اګریګیشن یو پلیټلیټ پلګ جوړ کی د پلیټلیټس نو دا سیکنډ سټیج شو. تھرڈ سټیج چې دی هغه کې فرمیشن اف پروترومبین اکټیویټر یعنی پروترومبین اکټیویټر چې دی هغه جوړ شي او بلډ کلاټینګ چې دی هغه وشي. دا درې سټیپ دي یعنی درې سټیج دي. په درې سټیج کې سکیږي په درې سټیج کې هیموسټیسس کیږي. نو دا د تاسو سره هیموسټیسس ټاپک امید لرم چې تاسو به ښه په پوهه وئ. الله حافظ.